बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद। जी, इससे सफीना कहाँ तक सबक हमने पढ़ लिया था? जी शेख मोहतरम 149 आयत है सूरत इमरान की। सूरह अल इमरान की 200। शेख मोहतरम 149। अच्छा, 149 ठीक हो गया। हम्म, तादाद हमारी बहुत कम हो गई है। जी कल कोई ना धमकी लगानी पड़ेगी। जी शेख मोहतरम याद दहानी करानी पड़ती है फिर। ये 150 से सिस्टर कह रही थी। जी शेख मोहतरम। ये फिर सिस्टर इसको ना पीछे करें, 150 से निकालें। अच्छा, सही। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और ये शेर, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलें आज हम आगाज कर लेते हैं, कल फिर इंशाल्लाह रुकू से शुरू करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन अगर तुतीउल्लज़ीना, तुम बात मानोगे उन लोगों की, काफरू जिन्होंने कुफर किया, यरुद्दूकुम, तो वो तुम्हें लुटा देंगे, अला आकाबिकुम, तुम्हारी एड़ियों के बल, फतन कलिबू खासिरीन, तो तुम उल्टे पांव चले जाओगे, बदल जाओगे, खसारी खासिरीन, खसारा पाते हुए। तुम लौटोगे खसारा पाकर, यानी अगर तुम काफरों की बातें मानोगे तो तुम्हें नुकसान होगा, वो तुम्हें दोबारा फिर कुफर में लुटा देंगे। उनका काम तो यही है कि इन लोगों के पास ईमान की, तौहीद की, हिदायत की नेमत क्यों आई, तो इसलिए काफरों की बातों पर आपने कान नहीं धरने। वो जितना मर्जी तुम्हें परेशान कर ले, तुमने परेशान नहीं होना, बल्कि तुम्हारा जो दोस्त है और तुम्हारा जो मददगार है वो अल्लाह है। बलिल्लाहु मौलाकुम, बल्कि अल्लाह ही तुम्हारा मौला है। वहुव खैरुन नासिरीन, और वो मददगारों में से बेहतरीन मददगार है। मौला का लफ्ज मौला के लफ्ज के कई मानी। बलिल्लाहु मौलाकुम, बल्कि अल्लाह ही तुम्हारा हकीकी मौला है। मौला की कई मानी है। मौला का माना दोस्त भी है, मौला का माना मुश्किल कुशा भी है, मौला का माना आका भी है। मौला के बहुत सारे मानी हैं। तो इसलिए मौला का लफ्ज जो है ना, वो सिर्फ अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल किया जाए। सही। अल्लाह मौलाना वला मौला लकुम, अल्लाह ही तुम्हारा, अल्लाह ही हमारा मुश्किल कुशा है, अल्लाह ही हमारा मौला है, और कोई मौला नहीं। बाद लोग सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को मौला कहते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि वो हमारे महबूब हैं, हमारे प्यारे हैं।
لیکن یہ لوگ مولا کا معنی یہ لیتے ہیں پہلا خلیفہ، خلیفہ بلا فاصل، تو وہ معنی درست نہیں، کیونکہ پہلے خلیفہ جو ہیں وہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے، تو وہ حدیث ہے اللہم، ہاں، من کنت مولا ہوں، جس کا میں مولا ہوں علی بھی اس کے مولا ہے، یعنی جس کو میں محبوب ہوں علی بھی اس کو محبوب ہے، جس کے ہاں میری محبت ہے نا علی بھی اس کے ہاں قابل محبت ہے، کریں گے وہ، اے اللہ تو اس سے محبت رکھ جو علی سے محبت رکھے، اور جو علی سے دشمنی رکھے تو اس سے دشمنی رکھ، تو یہاں مولا کا معنی محبوب ہے، صحیح، لیکن وہ کسی اور صحابی کو مولا نہیں کہتے، صرف سین علی کو ہی کیوں کہتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ انہیں پہلا خلیفہ مانتے ہیں، یہ ان کی خاص ٹرم ہے، خاص اصطلاح ہے، خاص نظریہ ہے، خاص عقیدہ ہے، اور پھر وہ سینا علی کو مشکل کشا بھی مانتے ہیں، حاجت روا نہیں، مشکل کشائی کرنے والا، یہ بھی بہت بڑی گمراہی، اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں، نبی بھی مشکل کشا نہیں، چاہے جائے کہ صحابہ کو مشکل کشا کہا جائے، سنلقی، ان قریب ہم ڈال دیں گے، فی قلوب الذین، ان لوگوں کے دلوں میں، افرو، جنہوں نے کفر کیا، الرعب، روب کو، بما، اس لیے، اشرکو باللہ، کہ انہوں نے شرک کیا اللہ کے ساتھ، شریک ٹھہرایا اللہ کے ساتھ، ماں اس چیز کو لم ينزل بھی سلطانہ، جس کے شریک ہونے پہ اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری، ومأواہم النار، اور ان کا ٹھکانہ آگ ہے، وبئس مثوى الظالمین، اور ظالموں کا ٹھکانہ برا ہے۔ جی، کافی ہے آج؟ جی شیخ، کل انشاءاللہ گروپ کے اندر نا میسج کیجیے گا، اور تاکہ سب لوگ آئیں، ٹھیک ہے؟ جی شیخ محترم، لیکن وہ صرف سیٹنگ چینج ہوئی ہے نا، ایڈمن ہی میسج کر سکتا ہے، جی جی گروپ کی سیٹنگ چینج کی ہوئی ہے نا، اب صرف ہم، ایڈمن ہی گروپ میں میسج کر جی سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، وہ سسٹر ظالے کر دیں گی، اور انشاءاللہ وہ بھی کھول دیں گے انشاءاللہ، وہ چارجنگ چینج کر دیں گے انشاءاللہ، تاکہ ڈسکشن وغیرہ آپ آگے جاری ہو سکے۔ جی ٹھیک، جی ٹھیک ہے، آج ہماری کلاس کا آغاز ہو گیا ہے، تو آگے انشاءاللہ پھر ہم بعد میں انشاءاللہ پھر چلیں گے انشاءاللہ، بارک اللہ فیکم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، السلام علیکم۔